बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं मोहम्मद उसामा सरसरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वज़न शेरी कोर्स चल रहा है। 3 असबाक अल्हम्दुलिल्लाह हमने पढ़ लिए हैं। अब चौथा सबक है। इस सबक में हम इंशाअल्लाह फ़ाइलुन, फ़ऊलुन, मफ़ऊल और फ़ईलात इन 4 औज़ान को समझेंगे। सबक नंबर 1 को सोचिए तो आपको याद आएगा कि सिर्फ 3 बातें अगर समझ लें तो वज़न समझ में आ जाएगा। पहली बात, शेर में 2 मिसरे होते हैं। दूसरी बात, मिसरे में 3 या 4 अरकान होते हैं। और तीसरी बात, अरकान 21 हैं। इन 21 अरकान में से हम गुज़िश्ता असबाक में 6 पढ़ चुके हैं। अब मज़ीद इस सबक में पढ़कर गोया हम 10 अरकान समझ जाएंगे और यूँ हमारा वज़न शेरी का सफ़र निस्फ़ के करीब तय हो जाएगा। इस सबक के अरकान की तफसील कुछ यूँ है कि फ़ाइलुन का मतलब है 2 फिर 1 और फिर 2, जैसे सरसरी। फ़ऊलुन का मतलब है 1 फिर 2 फिर 2, जैसे उसामा। मफ़ऊल का मतलब है 2 फिर 2 फिर 1, जैसे इंसान। फ़ईलात का मतलब है 1 फिर 1 फिर 2 फिर 1, जैसे दिलो जान। दिलो जान को अगर लाम को खींचे बगैर पढ़ें तब ये वाला वज़न बनेगा, और अगर खींच के पढ़े दिलो जान तो फिर उसका वज़न तब्दील हो जाएगा, थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा। अब फ़ाइलुन की मज़ीद मिसालें देखें। मुस्तफ़ा, आदमी, इंतहा। और फ़ऊलुन की मज़ीद मिसालें देखें। मोहम्मद, मदीना, मसाजिद। मफ़ऊल की मज़ीद मिसालें देखें। महबूब, अशार, तस्कीन। और फ़ईलात की मज़ीद मिसालें सरेदार, दर इल्म, रगे जिस्म। ये वज़न थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर गौर करेंगे तो ये भी इंशाअल्लाह इतना मुश्किल नहीं लगेगा। और ये अलग से इस्तेमाल नहीं होता, दरमियान में कहीं इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस सबक में आपको 3 इजाफ़ी बातें भी बता देता हूँ, ताकि वज़न शेरी के साथ साथ आपको इसके कुछ अहम उसूल व ज़वाबित ऐसे भी मालूम होते जाएँ जो मुस्तकिल तौर पर मलहूज़ रखे जाते हैं। नंबर 1, नून गुन्ना और 2 चश्मी हाँ को वज़न में कभी भी शुमार नहीं करते। लिहाजा पर और फिर इन दोनों का वज़न फ़ा है, क्योंकि फिर में 2 चश्मी हाँ है और 2 चश्मी हाँ को वज़न में शुमार नहीं करते। इसको इसकी हकीकत ये है, ये तो हमने समझने के लिए कहा ना कि शुमार नहीं करते, वरना ये बात ये है कि 2 चश्मी हाँ जो है वो अलग से कोई हर्फ नहीं है उर्दू में। ये अपने से पहले वाले हर्फ के साथ मिलकर एक हर्फ बनता है। भे, फे, थे, ठे वगैरह ये एक हर्फ शुमार होते हैं। तो फिर में 3 हरूफ नहीं है बल्कि 2 ही हरूफ हैं, एक है फे और एक है रे। तो फे और रे मिलकर फिर बना, तो इसका वज़न है 2। लेकिन इसको हम समझाने के लिए, चूँकि दिखने में 3 होते हैं, पे फिर 2 चश्मी है फिर रे, तो इसको हम समझाने के लिए यूँ कहते हैं कि 2 चश्मी हाँ को वज़न में शुमार नहीं करते। इसी तरह एक लफ्ज़ है कहा, उसने कहा, और एक और लफ्ज़ है कहाँ, वो कहाँ गया। तो कहा और कहाँ ये दोनों फ़ऊ हैं। हालांकि कहाँ में 4 हरूफ है, काफ, हे, अलिफ, नून गुन्ना, लेकिन चूँकि नून गुन्ना को उर्दू वज़न शेरी में शुमार नहीं किया जाता, इस वजह से कहाँ और कहा का वज़न एक ही है। ये तो हो गई 3 में से पहली बात। दूसरी बात, लफ्ज़ के आखिर में अगर अलिफ, छोटी ये, बड़ी ये, वाव और हा, इन में से कोई एक आ जाए तो उसे गिरा भी सकते हैं
اور اس گرانے کی کچھ شرائط ہیں وہ ملحوظ رکھنا ضروری ہوگا. ہم اسے چاہیں تو گرا دیں چاہے تو نہ گرائیں. شرط کیا ہے کہ گرانے کے بعد لفظ برا نہ لگے. جیسے اقبال کا یہ مصرع ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. اب اس کے اندر دیکھیں اقبال نے کن حروف کو گرایا ہے. سے اور نے میں سے بڑی اے کو گرایا ہے، اور تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جو تو نے کے بعد جو تو آ رہا ہے اس میں سے واو کو گرایا گیا ہے. اور اسے کیسے پڑھتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. نون بڑی ہے، نے نہیں پڑھ رہے، نون زیر نے پڑھ رہے، اور تے واو تو نہیں پڑھ رہے، تے پیش تو پڑھ رہے. بس نے تو کو نے تو پڑھنے سے نے کی یہ اور تو کی جو واو ہے اس کو گرایا گیا ہے، اور یہ گرانا درست ہے. دوبارہ بتا دیتا ہوں، 2 شرطیں ہیں. نمبر 1 یہ حروف جو ہے وہ آخر میں ہوں، اور نمبر 2 گرانا برا نہ لگے. اگر بیچ میں ہو تب بھی نہیں گرا سکتے، اور اگر گرانے کے بعد برا لگ رہا ہو تو پھر تو بھی نہیں گرا سکتے. جیسے دنیا ایک لفظ ہے، اس کا الف گرانا غلط ہے. کیوں؟ جب ہم کہیں گے دنیا میں، اگر اسے ہم یوں کہیں دنیا میں، تو یہ پڑھنے میں برا لگ رہا ہے، اس وجہ سے آخر میں ہونے کے باوجود اس الف کو نہیں گرا سکتے. تیسری بات، جس حرف پر تشدید ہو، جیسے مکہ میں کاف پر تشدید ہے تو وہ گویا 2 حروف ہوتے ہیں. یعنی مکہ میں 2 کاف ہیں، پہلا کاف ساکن ہے، دوسرا کاف متحرک ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم الگ الگ کریں تو یہ یوں بنے گا مک کا. تو مک ہو گیا 2 اور کا ہو گیا 2. تو مکہ کا وزن فعو نہیں بلکہ فعل ہے. اب کام اس سبق کا یہ ہے کہ فاعل، فعول اور مفعول کی 4 مثالیں پیش کیجئے، اور فعلات چونکہ مشکل ہے لہذا اس کی 1 مثال پیش کیجئے، اور نون غنہ 2 چشمی ہاں اور تشدید کی 1 مثال لکھیے، اور اس کا وزن بھی بتائیے کہ اس کا وزن یہ ہے، حالانکہ اس میں 2 چشمی ہے یا اس میں نون غنہ ہے یا اس پر تشدید ہے، اور اس کا عروضی وزن یہ ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ بالکل شروع میں آئے ہیں، ابھی دیکھ رہے ہیں اور روانی میں پوری ویڈیو دیکھ لی ہے اور سمجھ میں یقیناً نہیں آئی، تو آپ گزارش ہے آپ سے کہ پہلے آپ گزشتہ اسباق دیکھ لیں. سب سے پہلی ویڈیو سے جب دیکھیں گے تو آپ کو یہ ساری باتیں انشاءاللہ سمجھ میں آ جائیں گی. اور اگر آپ نے پہلے اسباق پڑھ لی ہیں اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد بھی کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ نیچے تبصرہ خانے میں مجھ سے پوچھیے، میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا. یہی کورس پرائیویٹ طور پر مجھ سے کرنا چاہیں تو واٹس ایپ نمبر میرا آپ کے سامنے آ رہا ہوگا، اس پر مجھ سے رابطہ کر لیں. انشاءاللہ میں آپ کو وہاں بتا دوں گا کہ پرائیویٹ سکھانے کی کیا ترتیب ہے. اب میں اجازت چاہوں گا. فی امان اللہ.